बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज की जो हमारी नशिस्त है इसका मौजू है तफक्कुरे ला। ये बात हम सबके इल्म में है और होनी चाहिए कि सारी कायनात जब हम वही के नुक्ते नज़र से देखते हैं तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के कुन का मज़ा है और ये सारी कायनात अल्लाह ताला का अपना इल्म है जिसे अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक पर जाहिर फरमाया। यूं तो कायनात के इर्तिका के बारे में तरह तरह के साइंसी नज़रियात भी हैं, बायोलॉजिकल नज़रियात भी हैं, बिग बैंग थ्योरीज भी हैं वगैरह वगैरह, लेकिन क्योंकि हमारा मौजू वही और इल्हाम की बुनियाद पर है तो हम इसी मौजू की तरफ कायम रहते हैं। तो यहाँ जब हम तफक्कुरे ला की बात करते हैं तो सबसे अहम बात यह होती है कि एक छोटा बच्चा या कोई भी फर्द जब किसी इल्म की तरफ मुतवज्जे होता है तो उसका जहन मुकम्मल तौर पर खाली होता है। उसकी हैसियत के अंदर जो इल्म है वो इल्म ला कहलाता है। इल्म ला का मतलब है मैं नहीं जानता। हम ये बात जानते हैं कि छोटा बच्चा होता है, वो जब अपने मकतब में या स्कूल में अपने उस्ताद के पास जाता है तो उस्ताद जब उसे उर्दू पढ़ाता है या अरबी पढ़ाता है तो वो खड़े एक लाइन को कहता है पढ़ो अलिफ। तो अगर बच्चे के अंदर कोई पहले से मंतक और फलसफा होगा तो वो अलिफ के बारे में बहस करने लग जाएगा कि ये अलिफ क्यों है, ये ए क्यों नहीं है, ये कुछ और चीज क्यों नहीं है, इसे अलिफ क्यों कहा। तो उस्ताद के पास इसका कोई जवाब नहीं होता। अलिफ कहा है तो बच्चे के लिए लाजिम है कि उसका जहन हर तरह के शक व शुबे से आजाद हो और उस्ताद की बात को वो दोहरा दे कि बेशक ये अलिफ है। अलिफ लेटा हुआ है, नीचे नुक्ता है, तो वह कहेगा बेशक ये बा है या बे है। तो यहां बताने का मकसद यह है किसी इल्म को सीखने के लिए कोई भी तालिब इल्म हो या कोई भी फर्द हो, सबसे पहले उसे अपनी गुज़श्ता अलूम की और अपने ज़ाती इल्म की नफी करनी पड़ेगी जब तक, और इस नफी का नाम जो है ला है। अब आते हैं उन अलूम की तरफ जो इल्म नबूवत के ज़ेरे साए फलते और फूलते हैं। इल्म नबूवत का बुनियादी काम यह होता है कि वो इस दुनिया के इंसानों को अल्लाह ताला से यानी खालिके कायनात से, उसकी मुशीयत से और उसकी जो मखलूक़ात हैं जो इसके अल्लाह ताला के निज़ामों को चला रही हैं उससे मुतारिफ करा दें। तो अब हम दीन इस्लाम की बात ही ले लें तो हम दीन इस्लाम में अल्लाह ताला ने दीन इस्लाम का क्या तारुफ कराया। नंबर 1 आमनतु बिल्लाह, यानी अल्लाह ताला पर ईमान लाओ। नहीं पता किसी को अल्लाह है कहां, कहने को वो हमारे साथ जुड़ा हुआ है लेकिन हमारे शऊर में इस तरह उसकी पैवस्तगी नहीं होती जिस तरह हमारे सामने किसी शय की मौजूदगी होती है। आमनतु बिल्लाह हुआ व मलाइकती, मलाइका तो मखलूक है, व कुतुबी किताब का मतलब है कुरान हकीम या वो किताबें जो दीगर अंबिया पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले उतारी जा चुके हैं, जिसमें तौरात है, बाइबल है, ज़बूर है, इंजील वगैरह वगैरह है। इसके अलावा आमनतु बिल्लाह हुआ व मलाइकती व कुतुबी व रसूली, और रसूलों पर ईमान जिन्होंने किताब पेश फरमाई, व बिल यौमिल आखिर, और आखिरत पर ईमान। आखिरत पर ईमान का मतलब है जो कुछ हम कर रहे हैं मौजूदा टाइम में, आने वाले वक्त में उसका कोई ना कोई रिजल्ट निकलेगा। तो आखिरत के बारे में भी अजीब तस्वुरात दुनिया में पैदा किया गया कि जी वो क़यामत का दिन आएगा आखिरत का। ऐसा नहीं है, हर अमल का जो आइंदा रद्द अमल होगा वो आखिर कहलाता है। हमें प्यास लगती है, प्यास का अमल क्या करते हैं, हम पानी पीते हैं, तो प्यास की आखिरत मुकम्मल हो गई कि हमारी प्यास रफा हो गई। एक इंसान चोरी करता है
تو اس کا آخرت یہ ہے کہ قدرت اسے کسی چوری یا حادثے میں مبتلا کر دیتی ہے۔ اسی طرح آخرت کی ایک تشریح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے، وہ یہ ہے کہ آخرت جو موت ہے وہ آخرت کا پہلا دروازہ بن جاتی ہے۔ تو آخرت کو کوئی قیامت کھربوں سال بعد نہیں، ہر لمحے جو نتیجہ نکل رہا ہے وہ آخرت ہے۔ آخرت کا مطلب مکافات بھی ہے۔ تو یہاں پر جب ہم اللہ تعالیٰ کے انبیاء کے جو عطا کردہ علوم ہیں، جو انبیاء کی نسبت سے ہمارے سامنے آئے ہیں، جب ہم ان علوم کی طرف، روح کے علوم کی طرف متوجہ ہوتے ہیں تو ہمیں اپنے اندر تفکر لا کو بیدار کرنا ہے۔ ہم اس سے پہلے نہیں جانتے، ہماری حیثیت علم نبوت کا جو حامل بندہ ہے یا علم نبوت کا جو وارث بندہ ہے اس کے سامنے صفر ہو جاتی ہے، جسے ہم عام الفاظ میں روحانی انسان کہتے ہیں۔ اب قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے یہی بیان فرمایا کہ ہمارے دین کا پہلا جز وہ یہ ہے لا الہ الا اللہ۔ لا الہ، ہماری کوئی اب اللہ کے سامنے کوئی نہ تو خواہش رہی ہے، نہ کوئی محبوب رہا ہے، نہ ہمارا اپنا کوئی علم رہا ہے، نہ ہماری کوئی دولت رہی ہے، نہ ہماری جاگیر رہی ہے، نہ ہماری اولاد رہی ہے۔ ہم نے ہر شے کی نفی کر دی ہے۔ ہم نے کسی جنت کی بھی جو توقع تھی اس کی بھی نفی کر دی ہے، دوزخ کے خوف کی بھی نفی کر دی ہے۔ الا اللہ، مگر ہمیں چاہیے صرف اور صرف اللہ رب العالمین۔ تو لا الہ الا اللہ جو ہمارے دین کی یا کسی بھی الہامی یا وحی کے دین کی بیسک بنیاد ہوتی ہے، اس کے لیے یہ لازم ہے کہ ہم اپنے اندر مکمل سچائیاں پیدا کریں۔ مکمل سچائیوں کا مطلب ہے اپنے ماضی کو بھول جائیں کہ ہم کون ہیں، ہمارا فرقہ کیا ہے، ہمارے ماں باپ کیا تھے، سب کچھ بھول جائیں۔ صرف اس بات کی طرف متوجہ ہوں کہ میں نے ہر چیز کی نفی کر دی ہے اور میرے سامنے میری زندگی کا مقصد سوائے کائنات کے خالق کے، اللہ رب العالمین کے کچھ بھی نہیں ہے۔ تب اس لا کے علم کے جلوے سامنے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں تشریف لے گئے تو حضور علیہ السلام کے پاس لا کے دریچے کھلے۔ وہ ایسا علم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا، ہم نے اپنے بندے سے جو باتیں کرنی تھی وہ کی، وہ حضور علیہ السلام نے ظاہر نہیں فرمائی، وہ اللہ کا علم تھا۔ حضور علیہ السلام کے سامنے لا کی تجلیات، لا کے انوارات مستقل آپ کے شعور پر نازل ہوتے رہے، اور اس لا کے نتیجے میں اللہ رب العالمین کی ذات کی تجلیات آقا علیہ السلام کے شعور پر منکشف ہونے لگی۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے خود ہی فرما دیا ما کذب الفؤاد ما رأى، کہ جو کچھ آقا علیہ السلام نے دیکھا اس میں کسی بھی قسم کی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے، وہ ہے حقیقی دیکھنا، کیونکہ انہوں نے ہر چیز کا لا کر دیا تھا، اور لا کرنے کے بعد صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی نظر ان کی زندگی پر محیط ہو گئی۔ تو ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم لا الہ کو صرف زبانی نہ کہیں، ہم فکر کریں کہ اپنی زندگی میں ہر محبوب، ہر معبود کی نفی کر دیں، ہر پرائیورٹی کی نفی کر دیں، اور صرف اللہ رب العالمین کو اس اپنی زندگی پر محیط کر لیں۔ اللہ تعالی ہماری اس کاوش کو قبول فرمائے اور ہمیں اسی زندگی میں اپنی قربتیں عطا فرمائے۔